नाजरीन कराम, इंडिया ने अपनी फ़ौज को जदीद तर्ज पर इस्तेवार करने की जानिब कदम बढ़ाया है, जिसकी वजह चीन और पाकिस्तान के खिलाफ दिफाई क़ुव्वत को मजबूत बनाना बताया जाता है। इंडिया के अखबार तेलंगाना टुडे में 24 दिसंबर को शाये होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक फ़ौज को जदीद बनाने की फौरी ज़रूरत है। वाज़ेह रहे कि अद्दी एतबार से इंडिया की फ़ौज दुनिया की सबसे बड़ी फ़ौजों में से एक है, जिसमें मजमूई तौर पर 14 लाख फ़ौजी हैं। 26 जनवरी को इंडियन खबर रसां इदारे ABP न्यूज़ ने भी ये खबर दी थी कि इंडिया अपनी फ़ौज को जदीद बनाने की कोशिशें कर रहा है, और हाल ही में CNBC TV 18 के मुताबिक वज़ीर ख़जाना निर्मला सीतारमण ने 2023-2024 के लिए पेश किए गए बजट में दिफाई शोबे के बजट में 12% का इजाफा किया। इंडिया की सदर ने हाल ही में ये बयान दिया था कि इंडिया मुसलसल फौजी क़ुव्वत को बढ़ाने के लिए काम कर रहा है। नाज़रीन कराम, एक ऐसे वक्त में जब इंडिया को चीन और पाकिस्तान से तनाव में इजाफे का सामना है, तो फ़ौज को जदीद खतूत पर तैयार करने को एक ज़रूरी कदम के तौर पर देखा जा रहा है। 22 जनवरी को इंडियन दी वीक में शाये होने वाले एक मजमून में दिफाई माहिर संजीव कुमार ने कहा कि चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी इंडियन फ़ौज को जदीद बनाने की ज़रूरत की सबसे बड़ी वजह बनी है। इंडिया की हुकूमत ने हाल ही में कई नए दिफाई मंसूबे शुरू किए हैं, उनमें से कुछ दर्ज झैल हैं। मसलन P751 आबदोज़ 5वीं नस्ल के लड़ाका तैयारों के लिए जदीद मीडियम जंगी तैयारे, तिजास MK2 मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट, फिर हल्का टैंक जोरावर। अहम बात यह है कि जिद्दत की इस कोशिश के असरात बर्री, फ़िज़ाई और बहरी तीनों दिफाई क़ुव्वतों में नजर आएंगे। इंडियन फ़िज़ाइया ने पहले ही राफेल लड़ाका तैयारे हासिल कर लिए हैं। इसके साथ ही सुपरसोनिक क्रूज़ मिसाइल ब्रह्मोस और हल्के जंगी हेलीकॉप्टर प्रचंड को भी फ़िज़ाइया में शामिल किया गया है। इंडिया की हुकूमत बहरिया को भी जदीद बनाने की सिमत में तेज़ी से काम कर रही है। फर्स्ट पोस्ट वेबसाइट में 23 जनवरी को शाये होने वाली खबर के मुताबिक 7,516 किलोमीटर तवील साहिली पट्टी के साथ इंडियन बहरिया मुल्क की सलामती में अहम किरदार अदा करती है। नई हिकमत अमली के तहत कई जंगी जहाज़ों को बहरिया में शामिल किया गया है, जिनमें मकामी तौर पर तैयार होने वाला जंगी जहाज़ INS विक्रांत और INS विगर जैसी आबदोज़ें शामिल हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया में 25 जनवरी को शाये होने वाली खबर के मुताबिक ये फैसले ऐसे वक्त में किए जा रहे हैं जब समंदर में पाकिस्तान और चीन की सरगर्मियां बढ़ चुकी हैं। इंडियन वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने हाल ही में जिद्दत और नई टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ती आलमी ताकतों की तरफ तवज्जो मबजूल करवाई थी। फर्स्ट पोस्ट के मुताबिक खुद इन्हिसार इंडिया पर जोर देते हुए इंडिया की हुकूमत की कोशिश है कि फ़ौज के लिए ज़रूरी सामान, हथियार और साजो सामान मकामी तौर पर ही बनाए जाएं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मनोज पांडे ने 16 जनवरी को कहा था कि खुद इन्हिसारी के साथ जदीद खतूत पर तैयारी हमारा नया मकसद है। इसकी एक झलक 26 जनवरी को इंडिया के यौम जमहूरिया की तकरीबात में भी देखी गई, जिसमें इंडिया में बनाए गए फौजी साजो सामान को दिखाया गया था। दूसरी जानिब इंडिया की फ़ौज अब थिएटर कमांड स्ट्रक्चर पर जोर दे रही है ताकि फोर्सेस का बेहतर इस्तेमाल किया जा सके। इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड एक मरबूत कमांड है जिसके तहत ख़तरे की शिद्दत के लिहाज से आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के तमाम वसाइल को बेहतर कोऑर्डिनेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है। इस निज़ाम के तहत फ़ौज के तमाम हिस्से अपनी ज़रूरत के मुताबिक एक दूसरे के वसाइल इस्तेमाल कर सकते हैं। पिछले कई सालों से इंडिया में एक मुत्तहिदा कमांड बनाने की बात हो रही थी, लेकिन उसने उस वक़्त ज़ोर पकड़ा जब जनवरी 2020 में जनरल बिपिन रावत को CDS मुकर्रर किया गया। 21 नवंबर को हिंदुस्तान टाइम्स ने रिपोर्ट किया कि चीन ने थिएटर कमांड पर काम शुरू कर दिया है और अब वो पाकिस्तान को भी मदद कर रहा है। फ़ौज की मुत्तहिद कमांड का ख्याल इंडिया में नया नहीं है। 1999 की कारगिल जंग के बाद पहली बार इसकी सिफारिश की गई। दिफाई माहिर
جنرل پردیپ بالی کا کہنا ہے کہ چین انڈیا کے لیے تشویش کا باعث ہے اور رہے گا، کیونکہ یہ دونوں ملکوں کے درمیان سرحدی تنازع ہمالیہ تک پھیلا ہوا ہے۔ دوسری جانب انڈین فضائیہ کے ایئر مارشل انیل چوپڑا نے کہا ہے کہ تینوں افواج کی جدید کاری کو صحیح طریقے سے کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری جانب مقبوضہ کشمیر کی ریاست لداخ کے شہریوں نے آرٹیکل 370 منسوخ کرنے پر بھارتی حکومت پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ نوجوانوں میں عسکریت پسندی کے بیج بو کر انہیں دور کیا جا رہا ہے۔ اخبار دی ہندو کی رپورٹ کے مطابق مقبوضہ کشمیر کے آرٹیکل 370 کے تحت دی گئی خصوصی حیثیت بحال کرنے کا مطالبہ کرنے کے بعد اب لداخ کے شہری خصوصی حیثیت حاصل کرنے کے لیے سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ لداخ میں آئین کے چھٹے شیڈول کے تحت زمین، ثقافت اور ملازمتوں کے تحفظ کا مطالبہ زور پکڑ رہا ہے، جہاں ایک تعلیمی اصلاح کار اور علاقے کی سب سے مقبول آواز سونم کا کہنا ہے کہ مرکزی حکومت کی پالیسی نوجوانوں میں عسکریت پسندی کے بیج بو کر انہیں دور کر رہی ہے۔ دی ہندو کو دیے گئے انٹرویو میں سونم کا کہنا تھا کہ خوف یہ نہیں کہ لوگ بھارت کے خلاف ہو جائیں گے، مگر ڈر اس بات کا ہے کہ بھارت کے لیے محبت ختم ہو جائے گی اور یہ ملک کے لیے خطرناک ہے جس طرح چینی اس کا سامنا کر رہے ہیں۔ سونم کا کہنا تھا کہ ممبئی اور دلی کی طرح لداخ کے لوگوں نے بھی جنگ کے دوران بھارتی فوج کو خوراک پہنچانے اور چوکس کرنے میں مدد کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ چھٹے شیڈول کا جملہ دہرانے پر شہریوں کے خلاف پولیس کارروائی نے اس احساس کو جنم دیا ہے، جہاں دائیں بائیں اور مرکز میں فرسٹ انفارمیشن رپورٹس درج کی جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 4 دن قبل جب لداخ کے لیفٹیننٹ گورنر ہاکی مقابلے کے بعد لیہ کے اسٹیڈیم میں تحائف تقسیم کرنے آئے تو ان کو دیکھ کر بچوں نے چھٹا شیڈول کے نعرے لگانا شروع کر دیے، جس پر انہیں پولیس اسٹیشن لایا گیا۔ تو کیا اب یہ جملہ کہنا بھی جرم بن گیا ہے؟ سونم کا مزید کہنا تھا کہ 12,000 ملازمتوں کا وعدہ کیا گیا مگر صرف 800 نوکریوں پر بھرتی کا عمل مکمل کیا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ چھٹے شیڈول کے بارے میں ایک پیغام پوسٹ کرنے پر ایک صحافی پر بھی مقدمہ درج کیا گیا۔ سونم پیشے کے اعتبار سے ایک انجینئر ہیں جو ایک ماحولیاتی کارکن بھی ہیں، جنہوں نے 1 فروری کو لداخ کو ریاست کا درجہ دینے اور آئین کے چھٹے شیڈول کے تحت شامل کرنے کا مطالبہ کرنے کے لیے 5 دن کا روزہ ختم کیا، جہاں لیہ میں تقریباً 2,000 لوگوں نے ان کی ریلی میں شرکت کی۔ ناظرین کرام، خیال رہے کہ اگست 2019 میں مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے 3 سال بعد لداخ بدھسٹ ایسوسی ایشن سمیت متعدد سول سوسائٹیز گروپس لداخ کو آئینی تحفظ دینے کے مطالبے کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے۔ 2 جنوری کو بھارتی وزارت داخلہ نے لداخ کے لوگوں کے لیے زمین اور ملازمتوں کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے ایک اعلیٰ سطح کی کمیٹی تشکیل دی تھی۔ سونم کا کہنا ہے کہ وہ آرٹیکل 370 میں بہتر تھے، جس میں اس بات کو یقینی بنایا گیا تھا کہ صنعتیں ان کے وسائل کا استحصال نہیں کر سکیں گی۔ انہوں نے کہا کہ پہلے جموں اینڈ کشمیر اسمبلی میں ہمارے 4 اراکین ہوتے تھے مگر اب نمائندگی نہیں ہے، جبکہ ایک غیر مقامی لیفٹیننٹ گورنر کو ہم پر حکومت کرنے کے لیے مقرر کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایک شخص تمام فیصلے کرتا ہے اور لداخ کے لیے مختص 6,000 کروڑ میں سے 90% ایک غیر منتخب شخص کے ہاتھوں میں ہے۔ سونم کا کہنا تھا کہ چھٹا شیڈول 2019 کے عام انتخابات کے دوران بھارتیہ جنتا پارٹی کے منشور میں شامل تھا۔